बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान के साथ अमन मुआहिदा करीब हो सकता है और पेशरफ्त मस्बत सिमत में जा रही है, जबकि इसराइल भी अपने हमले कम कर देगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ मुमकिना अमन मुआहदे के हवाले से उम्मीद का इजहार करते हुए कहा है कि मुआहदा करीब हो सकता है और पेशरफ्त मस्बत सिमत में जा रही है। अमेरिकी मीडिया को दिए गए इंटरव्यू में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो इस्लामाबाद में जारी मुज़ाकरात के हवाले से बहुत पुरउम्मीद हैं और तवक्का रखते हैं कि सफारती कोशिशें जल्द नताइज देंगी। उनके मुताबिक खित्ते में कशीदगी में कमी मुतवक्का है और इसराइल भी अपने हमले कम करेगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप का मजीद कहना था कि ईरानी क़यादत मुज़ाकरात में माकूल रवैया अख्तियार किए हुए है, ताहम अगर मुआहदा न हुआ तो सूरत हाल बहुत तकलीफ दे हो सकती है। उन्होंने मजीद इंकशाफ किया कि नेतन्याहू ने हालिया टेलीफोनिक गुफ्तगू में लबनान पर हमलों में कमी पर रजामंदी जाहिर की है। सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक ईरान के साथ बातचीत में पेशरफ्त हो रही है और दोनों जानिब संजीदगी दिखाई जा रही है, जो मुमकिना अमन मुआहदे की राह हमवार कर सकती है। उन्होंने कहा है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब होते हैं तो ये ना सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन के लिए भी एक अहम पेशरफ्त होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान के नायब सदर मोहम्मद रज़ा आरिफ ने कहा है कि ईरान इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात में फ़ाल तौर पर शिरकत करेगा, ताहम अमरीका की धोखाधही वाली फितरत के सबब गहरे शकूक व शुबाहत बाकी रहेंगे। ईरानी नायब सदर ने कहा कि अमेरिका और इसराइल की जारहियत रोकने के लिए अबूरी जंगबंदी मुमकिन बनाने पर पाकिस्तान की काविशों की सताइश की गई है। मोहम्मद रज़ा आरिफ ने कहा था कि ईरान इस्लामाबाद मुज़ाकरात में पूरी अथॉरिटी के साथ शरीक होगा और इन मुज़ाकरात का हदफ अपनी फ़ौजी कामयाबियों को सफारती तौर पर मज़ीद तक़वियत देना होगा। नायब सदर ने मज़ीद कहा कि जंग के इन 40 दिनों में ईरान ने दुश्मन के अंदाज़ों को गलत साबित किया। ये जंग स्ट्रेटजिक हिकमत अमलियों में इलाकाई और आलमी तब्दीलियों के लिए फैसला कुन मोड़ है। कौम के अज़म ने दुश्मन को सियासी और सिक्योरिटी महाजों पर तारीखी शिकस्त दी। नायब सदर ने ईरानी अवाम के मुजाहिरों को सॉफ्ट पावर करार दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान जंग नहीं चाहता लेकिन अपने हकूक़ से दस्तबरदार भी नहीं होगा, मुज्तबा खामनाई। ईरान के सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनई ने शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनई के चेहलम पर जारी बयान में कहा कि ईरान जंग नहीं चाहता लेकिन अपने हकूक़ से दस्तबरदार नहीं होगा। मुज्तबा खामनई ने कहा कि सड़कों पर आवाम की मौजूदगी 40 दिनों की तरह जारी रहनी चाहिए। ईरान के जनूबी पड़ोसियों के लिए अपने पैगाम में मुज्तबा खामनई का कहना था कि आप एक मौजज़ा देख रहे हैं, शैतान के झूठे वादों से बचें। ईरान तमाम मज़ाहमती महाजों को मुत्हिद वजूद के तौर पर देखता है। ईरान जंग नहीं चाहता लेकिन अपने हकूक़ से दस्तबरदार नहीं होगा। उनका मजीद कहना था कि हम अभी भी जनूबी पड़ोसियों से मुनासिब रद्दअमल का इंतज़ार कर रहे हैं। हम इंतज़ार कर रहे हैं ताकि हम आपको अपना भाईचारा दिखा सकें। उन्होंने कहा है कि ईरान अपने खिलाफ होने वाले हमलों का बदला लेगा। हम आबना हुर्मज़ के इंतज़ाम को नए मरहले में लेकर जाएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल और लबनान के दरमियान मुज़ाकरात का इम्कान, आइंदा हफ्ते अहम पेशरफ्त मुतवक्का। इसराइल और लबनान के दरमियान मुज़ाकरात आइंदा हफ्ते शुरू होने का इम्कान है, ताहम अभी तक मुज़ाकरात की हतमी तारीख और मकाम तय नहीं किया गया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक एक सीनियर लबनानी अहलकार ने बताया कि दोनों ममालिक के दरमियान बातचीत का फ्रेमवर्क वही होगा जो पाकिस्तान की सालसी में ईरान और अमरीका के दरमियान जंग बंदी के मुआहदे के लिए अपनाया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा मुज़ाकरात अमरीकी वज़ारत ख़ारजा में होने का इम्कान है, जहाँ दोनों ममालिक के नुमाइंदे अहम अमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। लबनानी हुकाम का कहना है कि मुज़ाकरात का मकसद कशीदगी में कमी और खित्ते में पायदार अमन का क़याम है। सफारती सतह पर सरगर्मियाँ तेज़ हो चुकी हैं और मुख्तलिफ ऑप्शन पर गौर जारी है। माहरीन का कहना है कि अगर ये मुज़ाकरात कामयाब रहे तो ना सिर्फ इसराइल और लबनान के ताल्लुकात में बेहतरी आ सकती है, बल्कि पूरे खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए भी मस्बत पेशरफ्त मुमकिन होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मस्जिद अक्सा इसराइल की जानिब से 40 रोज़ बंदिश के बाद दोबारा खोल दी गई।
صبح نمازیوں کی بڑی تعداد امڑ آئی، سینکڑوں فلسطینیوں نے نماز فجر مسجد اقصی میں ادا کی۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق مقبوضہ مشرقی یروشلم میں واقع مسجد اقصی کو آج نمازیوں کے لیے دوبارہ کھول دیا گیا ہے، جو کہ اسرائیل کی جانب سے ایران کے خلاف مشترکہ امریکی اسرائیلی فوجی کارروائیوں کے تناظر میں گزشتہ 40 روز سے بند تھی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق قدیم شہر میں واقع اس مسجد کو فجر کے وقت کھولا گیا۔ فجر کی اذان کے ساتھ ہی جب مسجد کے دروازے کھولے گئے تو بڑی تعداد میں نمازی مسجد کی جانب امڑ آئے۔ متعدد افراد کو آنسو بہاتے اور مسجد کے صحن میں سجدہ شکر ادا کرتے دیکھا گیا۔ سینکڑوں مسلمانوں نے نماز فجر باجماعت ادا کی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی عرب پر حملوں کے بعد تیل و گیس کی پیداوار بری طرح متاثر۔ سعودی عرب کی سرکاری خبرساں ایجنسی نے انکشاف کیا ہے کہ حالیہ حملوں کے نتیجے میں ملک کے اہم توانائی منصوبے شدید متاثر ہوئے ہیں، جس کے باعث تیل اور گیس کی پیداوار اور ترسیل میں نمایاں کمی واقع ہوئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایک بڑے تیل پمپنگ اسٹیشن پر حملے کے نتیجے میں یومیہ 7 لاکھ بیرل تیل کی ترسیل متاثر ہوئی، جبکہ منیفا اور حریف آئل فیلڈز پر حملوں سے مجموعی طور پر یومیہ 3 لاکھ بیرل پیداوار کم ہو گئی ہے۔ اس طرح سعودی عرب کی مجموعی تیل پیداواری صلاحیت میں یومیہ 6 لاکھ بیرل تک کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ سعودی نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق جبیل میں سٹور پر راست نورا، ینبی اور سامرف اور ریاض ریفائنری جیسے بڑے صنعتی اور توانائی کے مراکز بھی ان حملوں کی زد میں آئے ہیں، جس کے باعث نہ صرف ملکی سطح پر بلکہ عالمی منڈی میں بھی تیل کی سپلائی متاثر ہونے لگی ہے۔ مزید بتایا جا رہا ہے کہ جو ایما کے پروسیسنگ پلانٹ میں آگ لگنے سے ایل پی جی کی برآمدات بھی متاثر ہوئی ہیں۔ ان حملوں میں ایک سیکیورٹی اہلکار جاں بحق جبکہ 7 سعودی شہری زخمی ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ اگر ان حملوں کا سلسلہ جاری رہا تو عالمی تیل کی سپلائی میں مزید کمی آ سکتی ہے، جس کے نتیجے میں بین الاقوامی منڈی میں توانائی کا بحران شدت اختیار کر سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سعودی عرب جیسے بڑے تیل پیدا کرنے والے ممالک کی سپلائی متاثر ہونے سے عالمی معیشت پر بھی گہرے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں نیتن یاہو کے خلاف کرپشن کیس کی سماعت اتوار سے دوبارہ شروع ہوگی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف 2020 سے جاری کرپشن کیس کی سماعت دوبارہ شروع ہونے جا رہی ہے۔ اسرائیلی حکام کے مطابق مقدمات کی سماعت جنگ کے باعث عارضی طور پر معطل کی گئی تھیں، تاہم جنگ بندی کے بعد معمولات بحال ہو رہے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پر رشوت، فراڈ اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے الزامات ہیں۔ یاد رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نیتن یاہو کے لیے صدارتی معافی کی حمایت بھی کر چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کا جنگ بندی کے باوجود ایران کے واحد آپریشنل جوہری پلانٹ سے اپنا مزید عملہ نکالنے کا فیصلہ۔ روس کی ریاستی جوہری کمپنی کے سربراہ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ جنگ بندی کے باوجود ایران کے بوش شہر جوہری پلانٹ سے اپنے عملے کو نکالنے کے فیصلے کو واپس نہیں لیا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ صورتحال بدستور برقرار ہے۔ جنگ بندی اعلان کے بعد یقیناً حالات میں قدرے نرمی آئی ہے، تاہم ابھی وقت نہیں آیا کہ اپنے ساتھیوں کو وہاں واپس بھیجیں۔ اور میڈیا کی رپورٹ کے مطابق بوش شہر ایران کا واحد فنکشنل جوہری پلانٹ ہے جسے روس نے تعمیر کیا اور اپنا عملہ تعینات کیا۔ واضح رہے کہ روسی جوہری کمپنی نے آرمینیا کے راستے اپنے 611 ارکان کو بوش شہر پلانٹ سے واپس بلا لیا تھا، جبکہ بوش شہر پلانٹ میں ابھی بھی روسی کمپنی کے 50 ارکان موجود ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جنگ بندی کے بعد کسی بھی ملک پر کوئی میزائل نہیں داغے، ایرانی پاسداران انقلاب کی وضاحت۔ ایرانی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ جنگ بندی کے بعد کسی بھی ملک پر کوئی میزائل نہیں داغے۔ کوئی شک نہیں کہ ایسے حملوں کے پیچھے صہیونی دشمن اور امریکہ ہے۔ ایران کی افواج نے جنگ بندی کے دوران کسی بھی ہدف کو میزائل سے نشانہ نہیں بنایا۔ IRGC نے ان رپورٹس پر رد عمل دیتے ہوئے یہ موقف اختیار کیا کہ اگر میڈیا میں شائع ہونے والی یہ اطلاعات درست ہے کہ کویت نیشنل گارڈ کی ایک تنصیب کو ڈرون حملے میں نقصان پہنچا ہے تو اس کے پیچھے بلا شبہ اسرائیل اور امریکہ کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ ایران کی مسلح افواج اگر کسی ہدف کو نشانہ بنائیں گے تو اس کا اعلان واضح اور سرکاری طور پر کیا جائے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔